اور दामन वक्त में कतन ऐसी गुंजाइश नहीं है कि कोई तफसीली गुफ्तगू की जाए। मैं भाई नदीम काज़मी साहब क़िबला के हुक्म पे एक ऐसी नज़्म आपको सुनाना चाह रहा हूँ जो मैं ज़िंदगी में पहली बार पढ़ूंगा। इससे बड़ा वादा कोई नहीं है, इसलिए कोई खुतबा नहीं, कोई दुआ नहीं। मैं एक कथा सुनाता हूँ, अगर आपने माहौल बना लिया फौरन नज़्म शुरू कर दूंगा। सलवात सारे पढ़ोगे मिलके बोलूंगा। मुझे इजाजत है, मैं नौकरी शुरू करा। दिल से उस बेदिल के दिल की मारिफत हो जाएगी। दिल से उस बेदिल के दिल की, बहुत मुश्किल 25 मिनट पढ़ना है मुझे। दिल से उस बेदिल के दिल की मारिफत हो जाएगी। दिल ही सारे बंदगी में बंद होना चाहिए। बोलो जिन्हें समझ आ रही बोलो। दिल से उस बेदिल के दिल की मारिफत हो जाएगी। दिल से उस बेदिल के दिल की, अगरचे जिहाद है जश्न में बगैर सुर वाले बंदे को सुनना, मगर फिर भी तुम भी कोशिश करो, मैं भी तो कर ही रहा हूं ना। दिल से उस बेदिल के दिल की मारिफत हो जाएगी। दिल ही सारे बंदगी में बंद होना चाहिए। मुर्तजा को मानना मुश्किल नहीं, एक शर्त है, आदमी अंदर से गैरतमंद होना चाहिए। आली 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 जी जी हाँ अलीम मौल। दिल से उस बेदिल के दिल की मारिफत हो जाएगी। दिल ही सारे बंदगी में बंद होना चाहिए। मुर्तजा को मानना मुश्किल नहीं, एक शर्त है, आदमी अंदर से गैरतमंद होना चाहिए। गरीब से गरीब आदमी भी क्यों ना हो, इस मुआशरे का तवज्जो है। जी किबला मैं अर्ज कर रहा हूँ, गरीब से बिस्मिल्लाह बेटा, गरीब से गरीब आदमी का भी ये मिजाज है कि उसके घर के अंदर के हालात जैसे भी हों, बाहर की दीवार अच्छी हो। मैंने अर्ज किया है, गरीब से गरीब आदमी का भी ये मिजाज है कि घर के अंदर की दीवार टूटी हुई हो, घर में बेहतर पलंग न हो, घर में कुर्सियां न हो, चारपाइयां अच्छी न हो, गुजारा हो जाता है। घर के बाहर की दीवार बनी हुई हो, उसमें चूना छूना हो, वो अच्छी लग रही हो। बाहर की दीवार से पता चलता है अंदर वाला कैसा है। बाहर की दीवार से पता चलता है अंदर वाला कैसा है। एक दिन मैंने कायनात के खालिक से कह दिया, तू दायराइन का हुक्मरान है, दुनिया में तेरा इतना बड़ा घर है और उस घर के बाहर की दीवार है और दीवार में दरार है। यार बोला करो, जो समझा करो वो तो बोला करो। हाँ, तू कायनात का हुक्मरान है, दुनिया का अल्लाह है, आले मोहम्मद का खालिक है, इतना बड़ा तेरा घर है, कायनात उस घर की तरफ सजदा करती है, उस घर के बाहर की दीवार है और दीवार में दरार है। इस जगह जगह पे लोग चंदा करके तेरे घर बना रहे हैं। हाँ? अल्लाह जाने कितने बेघरों को तेरे घर से घर मिल गया है, जो उर्दू सुन लेते हो। अल्लाह जाने कितने बेघरों को तेरे घर से घर मिल गया है। मौलाना वास्ता ये जिहड़े बंदे समझा करो जरूर बोलिया करो, कितने बेघरों को तेरे घर से घर मिल गया है और तेरे अपने घर की दीवार है, दरार है, मौजूद है। क्या ये नहीं हो सकता कि ये दरार बंद हो जाए, ये निशान चला जाए? फरमाया हो तो सकता है, मैं खुद नहीं चाह रहा, मैं चाह रहा हूं ये दरार रहे। मैंने कहा मालिक क्यों? एक लफ्ज है शक, शीन काफ, काफ कुरान वाला फटने को कहते हैं। एक लफ्ज है शक, काफ काबे वाला, शुकूक को कहते हैं, वहम को कहते हैं, ओशान की खता होने को कहते हैं। दोनों शक एक ही जगह पे हैं। माफी चाहूंगा उन लोगों से जिन्हें ये बात समझ ना आए, मैं एक जश्न के लिए अपना आप नहीं बदल सकता। मैंने कहा मालिक ये दरार खत्म क्यों नहीं जाती? अल्लाह फरमाता है इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर, इस वास्ते अली को उतारा है। जो चौथा मिसरा समझ गया, बोलने पे दिल ना आए, समझने के बाद सारी जिंदगी न बुलाना। इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर, कोई अली के सामने उफ तक न कर सके, अब तक निशान रखा है बाकी, इसीलिए दीवार शक रहे कि कोई शक न कर सके।
बोलो यार, बोलो यार, बोलो ना, सारे बोलो, सारे बोलो, हैदरी। इस वास्ते अली को उतारा है अपने घर, कोई अली के सामने उफ तक न कर सके, अब तक निशान रखा है बाकी इसीलिए दीवार शक रहे। हाय हाय, दीवार शक रहे कि कोई शक न कर सके। सलवात सारे पढ़ोगे बिल्कुल। जी बड़ी मेहरबानी। नदीम साहब किबला का हुक्म यह है कि जनाब नसर बिल्कुल नहीं चलेगी, आप नज्म पे नज्म पढ़ेंगे, रुबाई पे रुबाई पढ़ेंगे, कते पे कता पढ़ेंगे, तकरीर वकरीर नहीं चाहिए हमें। क्यों तुम आख्या? हाँ, तकरीर वकरीर नहीं चाहिए हमें। आप नज्म पे नज्म नसर नहीं करेंगे। आज छोटी सी एक बात आपकी इजाजत से कर लूं? एक छोटा सा एतराज, एक छोटी सी गलतफहमी, एक छोटी सी बात जो आज के मौरख ने लिखी कि जी अली की माँ, अबू तालिब का हरम, कुरैश की इज्जत, हाशमियों की गैरत, कलीद बरदार काबा की जौजा, तारीख अरब की सबसे इज्जत मस्तूर। ये भी सुन लिया करो। हाँ, तारीख अरब की सबसे इज्जत मस्तूर। घर में तशरीफ फरमा थी, बच्चा पैदा होने वाला था, माँ को तकलीफ हो रही थी, तकलीफ की वजह से उठ के टहलना शुरू कर दिया। टहलते टहलते घर से बाहर आ गई, चलते चलते बैतुल्लाह के करीब आ गई। जो ही दीवार के करीब पहुंची, अचानक शहर में जलजला आ गया, दीवार फट गई, अली की मां अंदर चली गई। शहर में एक बार फिर जलजला आ गया, दीवार मिल गई, बीबी अंदर कैद हो गई, बच्चा पैदा हो गया। इसमें नाज की क्या बात है? ये सारा इत्तेफाक है। इजाज में एक लफ्ज कह रहा हूं, ये सारा इत्तेफाक है। मैं कहता हूं अहमक, अगर ये सारा इत्तेफाक ही है तो फिर तुझे इस इत्तेफाक से इख्तिलाफ क्यों है? जिन्हें मेरा लफ्ज समझ आया, तुझे इस इत्तेफाक से इख्तिलाफ क्यों है? कोई दर्द नहीं, कोई तकलीफ नहीं, कोई आसार नहीं। दर्द विलादत में होता है, ये विलादत वाला घर ही नहीं। आसार पैदाइश में होते हैं, ये पैदाइश वाला आंगन ही नहीं है। बोलो यार जवान मेरे साथ, ये ज़हूर वाला घर है, ये नजूल वाला घर है। यहाँ आमद होती है, यहाँ उतरते हैं, कोई पैदाइश नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई तकलीफ नहीं। चल खुदा ना खास्ता मैं अगर लम्हे के लिए तेरी तारीख से विलादत ही मान लूं, ये तो तूने भी माना है ना सैयद वालों, और 10-12 साल से तुम्हारा नौकर हूं। इन जवानों से कह रहा हूं, ये लफ्ज आया ना हो, बुजुर्गों की अपनी मर्जी है, बुजुर्ग ना भी बोलोगे दुख नहीं होगा। ये तो तूने माना ना। अपने घर से चली, बैतुल्लाह में आई, ये है अबू तालिब का घर, वो है अल्लाह का घर। रास्ते में 2.5 किलोमीटर का फासला है। अपने घर से चली, तकलीफ की शिद्दत से अपने घर से चली, टहलते टहलते सीधी बैतुल्लाह के दर पे आई। रास्ते में अल्लाह जाने कितने घर थे, ये तो तूने भी माना ना। अबू तालिब की जोजा किसी काफिर के दर पे नहीं गई। हाय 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 दरी, ये तो तूने भी माना ना। अबू तालिब की जोजा किसी मुशरिक के दर पे नहीं गई, किसी काफिर के दर पे नहीं गई, किसी मुनाफिक के दर पे नहीं गई, सीधी बैतुल्लाह के दर पे आई। कतन कोई तकलीफ नहीं, कतन कोई आसार नहीं। बुलाया है अल्लाह के घर ने और गई है अली की माँ। अल्लाह के घर से ये आवाज आई है अली की माँ को, मेरे मोहसिन की माँ, मुस्तफा की अम्मा अपना आंगन सजाने चली आई है। बोलो, थोड़ा सा कोशिश करो। हाँ बिल्कुल, मैं छोड़ने लगा हूं। मेरे मोहसिन की माँ, मुस्तफा की अम्मा, अल्लाह के घर से आवाज आई है अली की माँ को, और अली की माँ गई है। अल्लाह के घर से आवाज आई है मेरे मोहसिन की माँ, मुस्तफा की अम्मा। अब माँ और अम्मा समझो तो बोलो यार। मेरे मोहसिन की माँ, मुस्तफा की अम्मा अपना आंगन सजाने चली आई है। मैं परेशान वीरान बेताब हूं, मेरी किस्मत जगाने चली आई है। बोलो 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 थोड़ा सा। मैं परेशान वीरान बेताब हूं, मैं परेशान वीरान बेताब हूं, मेरी किस्मत जगाने चली आई है। 2 लफ्ज कह रहा हूं नदीम जी, हुक्म आपका है कि पढ़, लफ्ज मैं कहने लगा हूं। अब ये सैयद वाले ही फैसला करेंगे कि मेहनत सुनते हैं या नहीं सुनते। ये फैसला आप लोगों पे छोड़ रहा हूं। एक लफ्ज है शरफ, एक लफ्ज है शर्फ, एक लफ्ज है शरफ, एक लफ्ज है शर्फ। शर्फ कहते हैं दीवार ऊंची करने को, शरफ कहते हैं इज्जत ऊंची करने को।
अल्लाह के घर से आवाज आई, मेरे मोहसिन की माँ मुस्तफ़ा की अम्मा अपना आंगन सजाने चली आइए, मैं परेशान वीरान बेताब हूँ, मेरी किस्मत जगाने चली आइए। शर्फ ऊंचे किए थे बराहीम ने, अब शरफ को बढ़ाने चली आई। बोलो ना, बोलो ना, हैदरी। अब तो मैंने दोनों लफ्ज भी समझा दिया आपको, हैं? शर्फ ऊंचे किए थे बराहीम ने, शर्फ ऊंचे किए थे बराहीम ने, अब शरफ को बढ़ाने चली आइए। ला मकान का मकान तो मैं बरसों से हूं, अब मुझे घर बनाने। हाय हाय हाय, ला मकान का मकान तो मैं बरसों से हूं, ला मकान का मकान तो मैं बरसों से हूं, अब मुझे घर बनाने चली आइए। और आपके पाए अकदस पे रखकर जबी बंदगी का तरीका सिखा जाऊंगा। मेरा पैमाना ये सब्र लबरेज है, आप आई ना तो खुद मैं आ जाऊं। आप आई ना तो, मेरा पैमाना ये सब्र लबरेज है, आप आई ना तो खुद मैं आ जाऊंगा। अब अल्लाह के बुलाने पे बिस्मिल्लाह आओ। अच्छा ठीक है, एक इजाज नाल कोई इजाज करना आए ने, तुसी सलवात पढ़ो। पढ़िए थोड़ा जिहा होर, तुसी भी थोड़ी जी होर सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। मेरा पैमाना सब्र लबरेज है, मेरा पैमाना सब्र लबरेज है, आप आई ना तो खुद मैं आ जाऊंगा। अब खुद से नहीं आई, अल्लाह के बुलाने पे आई, अल्लाह के घर के बुलाने पे आई। लफ्ज़ें मैं पढ़ रहा हूं, तर्जमा जिस जामे में जी चाहे यहां से लेकर नजफ तक की मैं जमाना देता हूं। जिस बंदे को ग्रामर आती है अरबी जुबान की, उसे यह लफ्ज रखना उसके सामने और उससे कहना ठीक हो गया, चंगा है। फिर किसी ने भेजा जाए मैं ही पढ़ता रहा। हाँ थोड़ी देर बाद पढ़ना शुरू आ जाएगा। या बोल देख खबर, या बोल देख खबर दिखाने का वक्त है, जन्नत से अब हुसैन के आए का वक्त है। ठीक हो हुए न निकली बड़ी झूठा पिला हुसैनियों, जैनब निकल पड़ी। कौन ही मौला शिफाए कामिला अता फरमावे। तुसी सलवात पढ़ो सारे मिलके अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आपके पाए अक़दस पर रखकर जब ही बंदगी का तरीका सिखा जाऊंगा। मेरा पैमाना ये सब्र लबरेज है, आप आई ना तो, मेरे बुजुर्ग तवज्जो, आप आई ना तो खुद मैं आ जाऊंगा। अब चली है लीकीमा, पहला कदम बैतुल्ला से बाहर आया है, कायनात के खालिक की आवाज आई है। पहला कदम घर से बाहर आया है, कायनात के खालिक की आवाज आई है। या वालिदत हुज्जती लौलम अतनज़्ज़ा मिन अवारिज़ातिल बशरियत लनज़लतु लिकुदुमिक। और सैयद कसराम वालों, जिनके पास अकीदा भी हो और जिन्हें उर्दू भी आती हो, वो लोग तवज्जो करो। खालिक की आवाज है, मेरी हुज्जत की माँ, तू मेरे कहने पे बुतकदे को बैतुल्ला बनाने के लिए घर से बाहर आई है। मैं अल्लाह होके कह रहा हूं, अगर मेरा जिस्म होता मैं तेरे दर पे चल के तेरा शुक्रिया अदा करता। कोई तो बोलो मेरे साथ, हैदरी। कोई तो बोलो मेरे साथ जिन्हें समझ आ रही है। मैं अल्लाह होके कह रहा हूं, अगर मेरा जिस्म होता मैं तेरे दरवाजे पे चल के तेरा शुक्रिया अदा करने। हक यही बनता है, सिर्फ मैं नहीं, पूरे पाकिस्तान के जाकिर आए हुए हैं। हर आने वाले से भाई नदीम ने, भाई जकी शाह साहब ने, बानियान जो है यही कहा, जनाब बड़ा शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। ये कोई नई बात नहीं है अबरार भाई, कानून यही है कि जब मेहमान आए तो फिर मेजबान उसका इस्तकबाल करे, उसका शुक्रिया अदा करे। हुसैन का वास्ता सारा उठाना जो हलालजादे बैठे हुए हो, जिन्हें माँ ने दूध नादिली पढ़ के पिलाया है, मैं उनकी जुबान का जामिन बन के 6 मिसरे पढ़ने लगा हूं। अली की माँ दरवाजे पे पहुंची, अल्लाह की तरफ से आवाज आई, आप तशरीफ लाई, बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी कयामत तलक। ना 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 ना, जागो जागो, सारे बोलो मेरे साथ,
آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نعرے ڈھیر سارے لگا لو، میں یہ کہہ رہا ہوں میری بات کو سمجھو، تھوڑا سا بولو، گھروں میں جا کے سوچنا شوکت پڑھ کیا رہا تھا وہ بھی سنا کرو، جو کتابوں میں ہے وہ بھی سنا کرو، جسے علم کہتے ہیں وہ بھی سنا کرو، جو آل محمد کی تاریخ ہے۔ اللہ فرماتا ہے آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ، آپ کی مہربانی قیامت تلک، گھر ہمارا صحیح، آپ کے چاند کی ہو گئی حکمرانی قیامت تلک۔ جاگو نا جاگو نا جاگو نا، سارے بندے جاگو۔ آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ، آپ کی مہربانی قیامت تلک، گھر ہمارا صحیح، آپ کے چاند کی ہو گئی حکمرانی قیامت تلک۔ اللہ فرماتا ہے علم کے در کی خاطر نیادر بنا، علم کے در کی خاطر نیادر بنا، علم کے در کی خاطر نیادر بنا، ہم نے بھی ہے یہ ٹھانی قیامت تلک۔ اور اگر قیامت تلک آپ میرے ساتھ بولیں تو چوتھے مصرے میں وہ لذت آئے گی جو پورے جشن پہ بھاری ہوگی۔ علم کے در کی خاطر نیادر بنا، ہم نے بھی ہے یہ ٹھانی۔ جو بندہ علی کو حاضر ناظر جانتا ہے سمجھتا ہے علی سن بھی رہا ہے دیکھ بھی رہا ہے، اسے کہہ رہا ہوں مصرع سنے، ہم نے بھی ہے یہ ٹھانی قیامت تلک، ہم بھی مٹنے نہیں دیں گے دیوار سے یہ مقدس نشانی کا۔ حیدری، اونچا ہاتھ اونچا، حیدری۔ آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ، آپ کی مہربانی قیامت تلک، گھر ہمارا صحیح، آپ کے چاند کی ہو گئی حکمرانی قیامت تلک، علم کے در کی خاطر نیادر بنا، ہم نے بھی ہے یہ ٹھانی قیامت تلک، ہم بھی مٹنے نہیں دیں گے دیوار سے یہ مقدس نشانی۔ 7 کوششیں تو اب تک ہو چکی ہیں نا یہ نشانی مٹانے کے لیے، کہاں کہاں سے انجینئر نہیں بلائے گئے، کہاں کہاں سے سائنسدان نہیں بلائے گئے، کسی طرح یہ نشان نہ رہے۔ اور 7ویں کوشش تو جنگ اخبار نے بھی لکھا، ہاں 79 کے آرٹیکل میں، 79 کی بات کر رہا ہوں، کوئی دور کی بات نہیں ہے۔ جنگ اخبار نے لکھا کہ سعودی عرب کے حکمرانوں نے، فرما رواؤں نے کسی جرمنی کے سائنسدان کو بلایا اور بلا کے اس سے کہا کوئی کوشش کی جائے کسی طرح یہ دراڑ نہ رہے۔ اس نے کہا جناب اگر ہو بھی تو کیا ہے، دیواروں میں دراڑیں ہوتی ہیں، اور گل سمجھا کرو یار۔ اس جرمنی کے سائنسدان نے، اس آرکیٹیکٹ نے کہا جناب اگر وہ بھی صحیح تو پھر کیا ہے، دیواروں میں دراڑیں ہوتی رہتی ہیں، یہ اگر دراڑ رہے گی تو کیا ہوگا؟ ان کا تم مسلمان نہیں ہو نا۔ ہائے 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 یار سید علیہ، ہاں ان کا جی اگر یہ دراڑ رہے بھی، یہ نشان رہے بھی تو کیا ہے؟ ان کا یار تم مسلمان نہیں ہو نا، تمہیں پتہ نہیں ہے ہمارے ہاں سال میں ایک بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے، اسے ہم حج کہتے ہیں، ہم لوگ تو نہیں کرتے مگر دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ ایک دوسرے تو مشورہ کرو بے بولیے کہ نہیں، پھر بولنا، میں استخارہ کر کے بولنا جی گل کی میں۔ ان کا یار ہم تو حج کبھی نہیں کرتے مگر دور دور سے لوگ آتے ہیں، ہمارے پاس کمائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ وہ جو سالانہ پروگرام ہے نا وہ ہماری کمائی کا، ہماری معیشت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ دور دور سے لوگ آتے ہیں، وہ آ کے یہاں طواف کرتے ہیں، دوران طواف یہ پردہ وردہ بڑے موٹے موٹے پردے لگائے ہیں، پھر بھی وہ ہٹا دیتے ہیں، بس جب پردہ ہٹتا ہے تو پھر پردہ نہیں رہتا۔ اور بولو سید علیہ تسی جیو، تسی سلامت رہو۔ بس جب پردہ ہٹتا ہے نا پھر پردہ نہیں رہتا، لوگ آتے ہیں نشان کو دیکھتے ہیں، دیکھ کے پوچھتے ہیں، جب پوچھتے ہیں تو پھر بتانا پڑتا ہے، بس جو بتاتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے نا۔ ابرار شادی توجہ، اچھا قاضی صاحب کیوں لا بیٹھے نے، سرکار کی عالی مدد، سلامت رہو۔ ہاں وہ جو تکلیف ہوتی ہے نا، مجھے دیکھو تو وہ جو تکلیف ہوتی ہے نا وہ بیان سے باہر ہے، بڑا مشکل ہو جاتا ہے، وہ کسی طرح یہ دراڑ نہ رہے نا تو بڑی بات ہے۔ اس نے کہا جی لاکھوں کروڑوں لگ جائیں گے اس پہ، ان کا نہیں یہ کوئی مسئلہ نہیں، اپنی تیل کی کمائی ہے، ہاں یہ نو پرابلم، یہ کوئی مسئلہ نہیں، جتنے چاہو لگا لو، بس یہ دراڑ نہ رہے۔ توجہ توجہ، بس یہ دراڑ نہ رہے۔ 70 دن جنگ اخبار نے لکھا ہے 79 میں، 70 دن تک اس آرکیٹیکٹ نے، جو سائنس بھی جانتا تھا اس لیے میں اسے سائنسدان کہہ رہا ہوں، اس نے 70 دن تک، وہ انجینئر بھی ہے، آرکیٹیکٹ بھی ہے، سائنسدان بھی ہے، 70 دن تک مسلسل وہ کوششیں کرتا رہا
کہ کسی طرح یہ نشان مک جائے، یہ دراز مک جائے۔ اللہ جانے کہاں کہاں سے کیا کیا اس نے کیمیکلز منگوا کے کچھ ایسی تیاری کی کہ یہ نہ رہے۔ 70 دن کے بعد اس نے شاہ عرب کو بلایا، شہنشاہ کو بلایا، فرمان روا کو بلایا۔ نام مجھے ان کا آتا نہیں، آتا بھی ہے تو میں لیتا نہیں۔ انہوں نے اسے بلایا اور بلا کے اس نے کہا جناب کوئی اور حکم، یہ نشان ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ اب وہ دیکھ رہا تھا شاہ عرب کی طرف، شاہ عرب دیکھ رہا تھا دیوار کی طرف۔ اس نے کہا سرکار یہ نشان ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ اس نے کہا الو کے بٹھے ذرا مڑ کے دیکھ، تو مجھے دیکھ کے مسکرا رہا ہے، دیوار تجھے دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ اس نے کہا ذرا دیکھ تو صحیح، تو مجھے دیکھ کے بسم اللہ، چلو ٹھیک ہو گیا، تو مجھے دیکھ کے مسکرا رہا ہے، پڑھنا نا میرے جی بھائی جائل ہاں، تو مجھے دیکھ کے مسکرا رہا ہے، دیوار تجھے دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ وعدہ کیا تھا اللہ کا؟ ہم بھی مٹنے نہیں دیں گے دیوار، ہم بھی مٹنے نہیں دیں گے دیوار سے۔ یہ مقدس نشانی جسے خدا نے بنایا نصیر جن و بشر۔ میرے 15 منٹ ضائع ہو جائیں گے اگر یہ بات سمجھ کے آپ نے سر ہلا دیا۔ سر سے داد نہ دینا، منہ سے بولنا، جسے خدا نے بنایا نصیر جن و بشر، دلوں کے شہر پہ اس شہنشاہ کا سکہ ہے، 1000 سکے بھرائے گئے نشان نہ گیا، خدا کے گھر پہ علی مرتضیٰ کا سکہ ہے۔ واہ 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 واہ، واہ واہ، واہ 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 واہ، 1000 سکے بھرائے گئے۔ اور یعقوب الدین جہاں سے شروع کیا میرے بزرگوں نے، یہ نبی نے علی کو کہا ہے، یا علی و انت یعقوب الدین۔ علماء بیٹھے ہوئے میری محفل میں پوچھیے گا، علی تو دین کا یعقوب ہے۔ اور رکھو علماء کے سر پہ قرآن، یعقوب عربی گرامر میں شہد کی مکھیوں کی سردار کو کہتے ہیں۔ ہائے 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 ہاں، اور کبھی پوچھو تاریخیں پڑھو، حیات الحیوان پڑھو، کیا کرتی کیا ہے یعقوب؟ کبھی یعقوب رس چوسنے نہیں جاتی، گلشن میں نہیں جاتی، پھل پھول پہ نہیں بیٹھتی۔ یعقوب رزق لینے نہیں جاتا، دینے جاتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، یعقوب رزق لینے نہیں جاتا۔ اور نبی نے علی کو کہا یعقوب الدین کرتا کیا ہے؟ وہ جو چھتا ہے اس کا طواف کرتا ہے، جو مکھی گلشن سے رس چوس کے آتی ہے یعقوب اسے روکتا ہے، روک کے چیک کرتا ہے، دیکھتا ہے اس کے رس میں غلاظت نہ ہو، نجاست نہ ہو، حرام نہ ہو۔ ہائے ہائے ہائے، سید علیہ حیدری، یعقوب چیک کرتا ہے اس کے رس میں غلاظت نہ ہو، نجاست نہ ہو، حرام نہ ہو۔ غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے۔ علامہ ایاز کاظمی صاحب کی بلایاسی مستند شخصیت میری محفل میں موجود ہے، پوچھئے گا، میں تو طالب علم کا بھی نوکر ہوں۔ غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے۔ یہ برفی کی ڈلی میرے ہاتھ سے گر گئی، مٹی میں مل گئی، غلیظ ہو گئی، نجس نہیں ہوئی، میں صاف کر کے کھا سکتا ہوں۔ گندے پانی میں گر گئی، نجس ہو گئی، حرام نہیں ہوئی۔ غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے۔ مولوی کہتا ہے 4 ایک جیسے ہیں، یہاں 3 ایک جیسے نہیں۔ غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے۔ اور محمد نے کیا کہا؟ یا علی انت یعقوب الدین، علی تو دین کا یعقوب ہے۔ بس جو دین محمد میں غلاظت، نجاست اور حرام نہ آنے دے، اسے محمد کی نظر میں علی کہتے ہیں۔ مل کے بولنا، اسے محمد کی نظر میں۔ اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ کا مجمع تھا، اور شہد کی ایک مکھی جب ایک صحابی کے کان سے قریب سے گزری نا، بار بار گزری، اس نے گھبرا کے کہا یا رسول اللہ آپ اس مکھی کو بلائیں، یہ آئے گی؟ نبی نے کہا کیوں نہیں آئے گی، یہ کوئی انسان ہے؟ ہائے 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 حیدری، انہوں نے کہا جی آپ اس مکھی کو بلائیں، یہ آئے گی؟ نبی نے کہا کیوں نہیں آئے گی، یہ کوئی انسان ہے؟
धुआं आवाज। उन्होंने कहा जी बिस्मिल्लाह। नबी ने आवाज दी, मक्खी रसूल के हाथ में आ गई। नबी ने कहा ये लो। उन्होंने कहा नहीं इतने करीब से नहीं, हाँ ये तो काट लेगी। नबी ने कहा नहीं काटती, मक्खी है, ये कोई सांप है? हाय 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 हाय, मक्खी है, ये कोई सांप है? तुम इससे भी डर रहे हो, इससे भी घबरा रहे हो। उन्होंने कहा जी वो इस मक्खी से 2 बातें पूछनी थी। नबी ने कहा पूछो, 2 पूछो, 3 पूछो, 4 पूछो। उन्होंने मक्खी की तरफ देखा और रसूल से कहा हम आपको बताते हैं, आप पूछ लें। नबी ने कहा नहीं तुम खुद पूछो। उन्होंने कहा जी मक्खी से हम खुद पूछें? मक्खी से कैसे पूछें? नबी ने कहा मैं मोहम्मद जो हूं, मैं कह रहा हूं, ये तुम्हारी बात सुनेगी, समझेगी, तुम इसकी बात सुनोगे, समझोगे। उन्होंने कहा सच्ची मक्खी हमारी बात सुनेगी? नबी ने कहा सारी जिंदगी पूछते ही रहना, मानना नहीं। हाय हाय सारी जिंदगी पूछते ही रहना, मानना नहीं, पूछो जो पूछना पूछो। अब मक्खी से डर भी है, मोहम्मद का हुक्म भी है। सांप के मुंह में छिपकली वाली बात है, ना उगलने की ना निगलने की। उन्होंने डरते डरते कहा वो मक्खी बहन अब डर भी लग गया, अभी कुछ आखे ना, पूछना ही जरूर है। वो एक बात पूछनी थी, उसने कहा पूछो। उन्होंने कहा जी आप इतना सफर करती हैं, कभी यहाँ कभी वहां, कभी उधर कभी उधर, आप थकती नहीं? उसने कहा दूसरी बात पूछो। उन्होंने कहा आपको कैसे पता? हमने 2 बातें पूछनी है। सैयद वालों मेरी अब तक की मेहनत तराजू में एक तरफ रखना, एक जुमला एक तरफ रखना, और मेरा हक बने तो अली जैसे करीम का वास्ता बुखल न करना, न बने तुम्हारी अपनी मर्जी है। उन्होंने कहा जी आपको कैसे पता? हमने 2 बातें पूछनी है, दूसरी बात तो हमारे दिल में है। उसने कहा अकल से काम लो, मैं मोहम्मद के हाथ से हूं। हाय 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 गरीब, अकल से काम लो, अकल से काम लो, मैं मोहम्मद के हाथ में, अकल से काम लो, मैं मोहम्मद के हाथ में। पूछो। उनका जी बस ये 2 बातें पूछनी है, एक तो ये कि आप इतना सफर करती हैं, थकती क्यों नहीं? दूसरा ये कि ये जो फूल होता है ये तो कड़वा होता है। हम कई मतलब बागात में गए हैं, हमने फूल वूल खाए हैं। हाँ बागात में बड़े शौक से जाते थे, बाग का बाग खा जाते थे। हाँ हाँ, उनका जी हम कई मरतबा बागात में गए हैं, फूल तो कड़वा होता है, शायद मीठा कैसे हो जाता है? उसने कहा इश्क हैदर मेरी परवाज की रानाई है। हाय गरीब, छाव में तलवारों की इतना आसान तो नहीं है। नफ्स पैगंबर और अपने कातिल को पिलाए, हम अपने कातिल को पिलाए जो हंस के शरबत ज़ैबो से ही देता है, साकिए कौसर इन्हों पे मुसलमान बन जाए, थले ये पढ़ते रहे तो मैं पढ़ता रहा, बाकी दिहाड़ी गई किसे मस्कीन टाइम ही नहीं लपना फिर। हाँ उसने कहा इश्क हैदर मेरी परवाज की रानाई है, इश्क हैदर मेरी परवाज की रानाई है, मैं फजाओं में यही टेक लिए बढ़ती हूँ। इश्क हैदर मेरी परवाज की रानाई है, मैं फजाओं में यही टेक लिए बढ़ती हूँ। फूल के रस में तो कड़वाहटें होती हैं, मगर मीठा करने के लिए नादे अली बढ़ती। नहीं पढ़ा इजाजत है जी, टाइम है, चलो बिस्मिल्लाह। मैं नौकर सर, नौकर की तनखरे की नज़म बड़ी मुश्किल सी, तो मैं बड़ा तरला मारिया सी, चलो माहौल बन गया। मैंने पूरी नज़म में नाम नहीं लेना कोई भी। नज़म का मौजू है नूर। नूर क्या है, कहाँ से चला है, कहाँ कहाँ गया है, कब कहाँ पहुंचा है। बहुत मुश्किल नज़म है और बाखुदा मुझे जितना टाइम दिया था वो पढ़ लिया मैंने भाईजान से अर्ज भी किया। भाईजान ने कहा नहीं यार तू समझते नहीं है सैयद में अकीदा क्या है और मेयार क्या है सुनने का, तू पढ़ तो सही। मैं इस तसल्ली पे नज़म शुरू कर रहा हूं। आज उस वक्त की एक कहानी सुनो जब हकायक हकीकत से महरूम थे। सज किबला दुआ वास्ते बिल्कुल पहली बारी मैं जिंदगी सैयद पढ़न लगा तो जे आज तुम पसंद आ गई तो मैं पूरी दुनिया च पढ़ांगा, नहीं तो आज ही बंद कर देंगे। हाँ ये तो सैयद तो मोर लग गई तो फिर मोर ही मोर है। आज उस वक्त की एक कहानी सुनो जब हकायक हकीकत से महरूम थे।
चांद सूरज सितारे जमीन आसमां लोह कलम अर्श कुर्सी भी मादूम थे। बोलो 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 बोलो, मेहरबानी करो, एहसान करो मुझ पे, एहसान करो भाईजान, थोड़ा सा आप बोलो मेरी जान। आज उस वक्त की ये कहानी सुनो जब हकायक हकीकत से महरूम थे। चांद सूरज सितारे जमीन आसमां लोह कलम अर्श कुर्सी भी मादूम थे। हाँ ये जन्नत जहन्नुम ये कौसर ये हूरे फलक और मलक गैर मालूम थे। शाबाश, मैं बहुत राजी हूँ, मैं बहुत राजी हूँ, हद हो गई समाज की। हाँ ये जन्नत जहन्नुम ये कौसर ये हूरे फलक और मलक गैर मालूम थे। ना इबादत ना लज्जत सजा ना सजा, ना खताकार थे और ना मासूम थे। हा, क्या बात है, माहौल बना लिया आपने, वाह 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 सर, तुम ही जीत गए हो। ना इबादत ना लज्जत जजा ना सजा, ना खताकार थे और ना, बेटे बैठ जाओ ना, ना इबादत ना लज्जत जजा। मालिक इसकी जिंदगी दराज करे। बहुत प्यारा भाई, मौला का एजाज है, इतनी खूबसूरत शायरी, इतने खूबसूरत कसायद इसी का हिस्सा है। ना इबादत ना लज्जत जजा ना सजा। भाईजान बात बोली तो नहीं है भाईजान, ना इबादत ना लज्जत जजा ना सजा, याद में बिल्कुल नहीं नाज़िम, जिंदगी में आज पहली बार पढ़ रहा हूँ। ना खताकार थे और ना मासूम थे, कुछ कहूँ भी तो क्या, कुछ न था और न था, जानता था कि मैं अपना ही आउन हूँ। कौन कहते मददगार को नादेली में बहुत सुना होगा आपने। कुछ न था और वो था, कुछ कहूँ भी तो क्या, कुछ न था और वो था, जानता था कि मैं अपना ही आउन हूँ। बाखुदा वो खुदा आप ही आप था, खुद से खुद बाखबर था कि मैं कौन हूँ। और जीवो सैयद आलम और तो सब जीवो, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, माला तुम्हारी जिंदगी करे, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। बाखुदा वो खुदा आप ही आप था, खुद से खुद बाखबर था कि मैं, खुद से खुद बाखबर था कि मैं कौन हूँ। फिर किसी रोज बेदिल का दिल आ गया, फिर किसी रोज बेदिल का दिल आ गया, नूर हूं मैं कोई तो मेरा नूर हो। जागो यार जागो यार जागो, हमें न जाने करो मेरी। फिर किसी रोज बेदिल का दिल आ गया, फिर किसी रोज बेदिल का दिल आ गया, नूर हूं मैं कोई तो मेरा नूर हो। कौन है क्या है कैसा है कब से है वो, ये हर एक सोच की सोच से दूर हो। जागना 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 नहीं मुश्किल, तुम खुद से मुश्किल बना रहे हो, मुश्किल है नहीं। कौन है क्या है कैसा है कब से है वो, ये हर एक सोच की सोच से दूर हो। एक लफ्ज आ रहा है मामूर ऐन के साथ, एक लफ्ज आ रहा है मामूर अलिफ के साथ। मामूर ऐन से हो तो लबरेज को कहते हैं, मीम ऐन मीम वावरे मामूर भरा हुआ लबरेज। मामूर मीम अलिफ मीम वावरे काम पे लगा हुआ, आम्र से निकला है, मफूल के लिए है, आप समझना। फिर किसी रोज बेदिल का दिल आ गया, नूर हूं मैं कोई तो मेरा नूर हो। कौन है क्या है कैसा है कब से है वो, ये हर एक सोच की सोच से दूर हो। उसका मस्तर बनूं मेरा मजहर बने। बोलो यार हुसैन का वास्ता, बोलो यार, इल्मी बातें सुना करो, हुसैन का वास्ता। उसका मस्तर बनूं मेरा मजहर बने, मुझसे मामूर हो मेरा मामूर हो। चलो जब जहां तुम्हें ये समझ आए वहां डाल देना। हाँ मुझसे मामूर हो मेरा मामूर हो, मेरी शोहरत उसी के जरिए से हो। यार मैं तो तर्जुमा कर रहा हूं हदीसों का, हुसैन की कसम है। मेरी शोहरत अल्लाह सोच रहा है, मेरी शोहरत उसी नूर के जरिए से हो, मेरी शोहरत उसी के जरिए से हो। ऐसा मज़कूर हो इतना मशहूर हो, मेरी शोहरत उसी के जरिए से हो, मेरी शोहरत उसी के जरिए से हो। आप कोई ट्राई भी नहीं करनी तो बाद जाखने आज शौकत साहब का कख नहीं बनेगा। मेरी शोहरत उसी के जरिए से हो, ऐसा मज़कूर हो इतना मशहूर हो। अल्लाह ने अपने आप में सोचा जब जहां जिस घड़ी जो बनाता रहूं वो हर एक चीज को मेरी पहचान दे। जागना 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 कोशिश करना। अल्लाह ने अपने आप में सोचा, अल्लाह ने अपने आप में सोचा। शौकत मिंबर पे दावा कर रहा है नामुमकिन है उस बंदे के लिए जिसे उर्दू आती हो और उसका बोलने पे दिल ना उर्दू सर रहे। अल्लाह ने अपने आप में तय किया जब जहां ऐसा नूर बनाऊं, जब जहां जिस घड़ी जो बनाता रहूं वो हर एक चीज को मेरी पहचान दे, दोनों एक दूसरे की जरूरत बने, मैं उसे जिस्म दूं वो मुझे जान दे।
अल्लाह अकबर। जब जहां जिस घड़ी जो बनाता रहूं, जब जहां जिस घड़ी जो बनाता रहूं, वो हर एक चीज को मेरी पहचान दे, दोनों एक दूसरे की जरूरत बने, मैं उसे जिस्म दूं, मुश्किल तो लग रही, कोई घबराहट बाजू, मैं उसे जिस्म दूं, वो मुझे जान दे। बस ये तय करके फिर अपने ही आप से नूर का एक टुकड़ा जुदा कर दिया। आओ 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 इल्म सुनो, आओ शायरी में भी इल्म सुनो। हाँ, अपने ही आप से बस ये तय करके, हाँ, हम अपने अल्लाह से ऐसे निकले हैं जैसे सूरज से उसकी किरणें निकलती हैं। ये फैसला है आले मोहम्मद का, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। बस ये तय करके फिर अपने ही आप से नूर का एक टुकड़ा जुदा कर दिया। अव्वलुल अब्द का उसको मनसब दिया। बोलो बोलो ना मेरे जो बुजुर्ग बैठे हुए, चलो जवानों के लिए मानता हूं ये बात मुश्किल है, जश्न में ऐसा नहीं पढ़ा जाता, बुजुर्ग तो बोलो। अव्वलुल अब्द का, उस नूर को बनाया, नूर के टुकड़े को अलहदा किया, अव्वलुल अब्द का उसको मनसब दिया, हक के माबूदियत को अदा कर दिया। नूर यकता था, तन्हा था, बेचैन था। तुम भी तो रोज हमारे इम्तिहान लेते हो, आज ये शय सुना दो, आज वो शय सुना दो, तुम भी तो इम्तिहान दो ना। किसे पता चला ये नूर कौन है? आओ मेरे साथ सफर करो, मैं भी देखूं ना इस हकीकत को समझ कौन रहा। इतने पुराने रोजेदार बैठे हो, रोज अपनी अपनी समाज पे नाज करते हो। नूर तन्हा था, यकता था, बेचैन था, उसको तन्हाई से मावरा कर दिया। उस घड़ी एक ने एक के दो किए। आना आज फिर सुनना फिर, अगर मजबूर किया मुझे तो। नूर यकता था, तन्हा था, बेचैन था, उसको तन्हाई से मावरा कर दिया। उस घड़ी एक ने एक के दो किए और दोनों को ही मुस्तफा कर दिया। मुस्तफा चुने हुए को कहते हैं, घबराने वाली बात नहीं है। हाँ, उस घड़ी एक ने एक के दो किए और दोनों को ही मुस्तफा कर दिया। नूर अव्वल से यज़दान कहने लगा, मेरे महबूब तुम मेरी अजमत हुए। एक था, एक से एक बनाया, एक के दो बनाए, अब दोनों को नाम दिए। नूर अव्वल से यज़दान कहने लगा, मेरे महबूब तुम मेरी अजमत हुए। दूसरे नूर से किबरिया ने कहा, तुम कयामत तलक मेरी कुदरत हुए। बात समझ आ गई आपको मेरे बुजुर्ग? बात समझ आ गई? पहले नूर का नाम अजमत रखा अल्लाह ने, शान तवज्जो। दूसरे नूर का नाम कुदरत रखा। फिर अचानक ही अजमत के उस नूर से उसने नूरी हिजाबात पैदा किए। कहानी सुनाइए मुझे तो। फिर अचानक ही अजमत के उस नूर से उसने नूरी हिजाबात पैदा किए। कुदरत, अजमत, इज्जत, किबरिया, ये हिजाबात का नाम है। हिजाब कुदरत, हिजाब अजमत, हिजाब इज्जत, हिजाब किबरिया, और शहादत, शफात, हवैदा किए। रिफत व मंजिलत और जबरूत और रहमूत, हैबत, नबूवत भी शायदा किए। उन हिजाबात की असल तो एक है, नाम देने की खातिर अलहदा किए। तो मुझे देखो यार, हुसैन का वास्ता, मैं तो लहू में कलम डिबो के लिखी बात तुम्हें सुना रहा हूं और तुम इधर उधर देख रहे हो। मैं कह रहा हूं उन हिजाबात की असल तो एक है, नाम देने की खातिर अलहदा किए। नाम देने की खातिर दिल पे हाथ रखना सैयद वालों, तुम्हारा नौकर सादात के रिज़्क़ खाने वाला शौकत रिज़ा मिंबर पे दावा कर रहा है, दिल पे हाथ रखो, दिल बोले तो जरूर बोलना। मैं कह रहा हूं कुदरत व अजमत व इज्जत व किबरियात और शफात, सादत, हवैदा किए। रिफत व मंजिलत और जबरूत और रहमत, हैबत, नबूवत भी शायदा किए। उन हिजाबात की असल तो एक है, नाम देने की खातिर अलहदा किए। बात पर्दे की पर्दे में करता हूं मैं, बात पर्दे की, जागना सारसाना, बात पर्दे की पर्दे में करता हूं मैं। पर्दे वाले का पर्दा सहारा हुए, कैसे मुमकिन हुआ ये तो जाने खुदा, जब गिने तो हिजाबात 12 हुए। दिल घबराते नहीं गया मेरी बात? मुश्किल तो नहीं पड़ रहा मैं? कैसे मुमकिन हुआ ये तो जाने खुदा, जब गिने तो हिजाबात 12 हुए। नूर अजमत को हिजाबात के सुपुर्द कर दिया, नूर कुदरत से काम लेना शुरू कर दिया। पहला नूर नूर अजमत, मैं नाम नहीं ले रहा नूर का, जो समझ रहे हो जिनकी रसाई हो रही है वो दाद दो। पहला नूर नूर अजमत, दूसरा नूर नूर कुदरत। नूर कुदरत से कुदरत ने कौन कह दिया? आओ ना,
خود مجبور کیا تم نے تو پھر سنو. نور قدرت سے قدرت نے کون کہہ دیا, کون سے ہر نقش عظمت سجایا گیا. نور قدرت سے قدرت نے ایسا سننے کی عادت ڈالو کہ تم یہ طے کرو کہ ہم نے ذاکر کو کیا دیا, ذاکر نے ہمیں کیا دیا. ایسا سننے کی عادت ڈالو اپنے آپ کو. نور قدرت سے ہٹ جاؤ خیبر خندق سے, یہ چیزیں سنو گے تو ہم پڑھیں گے. نور قدرت سے واللہ بہت حسین, آپ لوگ ایسی باتیں سنتے نہیں, پھر پلٹ کے ہم ہی سے گلا ہوتا ہے جی خیبر ہی پڑھتے نہیں, خندق ہی پڑھتے نہیں. سنو گے تو پڑھیں گے. نور قدرت سے قدرت نے کون کہہ دیا, کون سے ہر نقش عظمت سجایا گیا. چاند سورج ستاروں کو دی روشنی, آسمان و زمین کو بچھایا گیا. یہ نور قدرت کر رہا ہے, یہ سارا کام اللہ نہیں کر رہا, نور قدرت کر رہا ہے. چاند سورج ستاروں کو دی روشنی, آسمان و زمین کو بچھایا گیا. عرش لوح و قلم بھی قلم زن ہوئے, عرش لوح و قلم بھی قلم زن ہوئے. سدرت المنتہا کو رسایا گیا. انبیاء اولیاء کو مناصب ملے. سارے عالم کا عالم بنایا گیا. جس کی جیب میں فتویٰ ہوتا ہے وہ جیب پہ ہاتھ رکھ لے. میں بات ایسی کرنے لگا ہوں, پتہ نہیں مجھے مشرک کہو, کافر کہو, غالی کہو, جو جی میں آئے کہو, میں عقیدہ چھوڑ نہیں سکتا. حد یہ ہے دوستو, سانس کی شکل میں نور قدرت ہے دوسرا نور, نور قدرت ہے شاہ جی دوسرا نور. اور میں ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں پوری توانائی استعمال کرنا. حد یہ ہے دوستو, سانس کی شکل میں ہر کوئی نور قدرت کا مرزوق ہے. جب بنا, جو بنا, جس قدر بھی بنا, نور خالق ہے, ہر چیز مخلوق ہے. جب بنا, جو بنا, جس قدر بھی بنا, نور خالق ہے, ہر چیز مخلوق ہے. نور قدرت نے سفر شروع کیا. نور آدم کی اطہر جبی میں گیا تو فرشتوں سے سجدہ کرایا گیا. کہاں چلے گئے یار علم سننے والے لوگ, آؤ نا. اگر شاعری میں اس سے پہلے اتنی مشکل باتیں ہوئی ہیں تو پھر تمہاری مرضی ہے. نور آدم کی اطہر جبی میں گیا تو فرشتوں سے سجدہ کرایا گیا. نور جب نوح کی کشتی میں داخل ہوا تو سفینہ کنارے لگایا گیا. نور آدم کی اطہر جبی میں گیا تو فرشتوں سے سجدہ کرایا گیا. نور جب نوح کی کشتی میں داخل ہوا تو سفینہ کنارے لگایا گیا. نور موسیٰ کو طور پہ بھی ملا. نور کے دم سے عیسیٰ اٹھایا گیا. آتش عشق میں جب براہیم تھا, نور سے نار کو بھی بجھایا. آتش عشق میں جب براہیم تھا, نور سے نار کو بھی بجھایا گیا. جو معلومات والے بزرگ بیٹھے ہو وہ بیٹے پہ احسان کرنا, اور میں نمبر 2-2.5 منٹ میں چھوڑنے لگا ہوں. آتش عشق میں جب براہیم تھا, نور سے نار کو بھی بجھایا گیا. مدتوں بعد یعقوب و یوسف ملے, باخدا یہ اسی نور کا کام تھا. جو انگوٹھی سلیمہ کی انگلی میں تھی اس نگینے پہ بھی نور کا نام تھا. جو انگوٹھی سلیمہ کی انگلی میں تھی, طبیعت بے چین تو نہیں کر دی میں نے, جو انگوٹھی سلیمہ کی انگلی میں تھی اس نگینے پہ بھی نور کا نام تھا. جب ذبیح خدا تھا چھری کے تلے, پڑھ کتابیں سنبھالا اسی نور نے. جب ذبیح خدا تھا چھری کے تلے, پڑھ کتابیں سنبھالا اسی نور نے. بطن ماہی میں یونس نے تسبیح پڑھی, ظلمتوں سے نکالا اسی. جاگو حسین کا واسطہ. بطن ماہی میں یونس نے تسبیح پڑھی, ظلمتوں سے نکالا اسی نور نے. لہن داؤد میں بھی وہی نور تھا, حزن یحییٰ کو ٹالا اسی نور نے. لہن داؤد میں بھی وہی نور تھا, حزن یحییٰ کو ٹالا اسی نور نے. خضر و الیاس ظاہر میں زندہ جو ہیں آج تک ان کو پالا. خضر و الیاس ظاہر میں زندہ جو ہیں آج تک ان کو پالا اسی نور نے. نور کا عرش تھا, عرش کا نور تھا. نور کا عرش تھا, عرش کا نور تھا. نور کا عرش تھا, عرش کا نور تھا. نور کے سلسلوں میں زمین تک گیا. نور کرتے ہوئے نصرت انبیاء ایک عبد خدا کی جبی تک گیا. سمجھ آ گئی بات؟ میں منزل پہ پہنچ گیا. 2 یا 2.5 منٹ کی اور تکلیف ہے. اجازت ہو تو میں ایک بات اور کر لوں, اسی پہ چھوڑتا ہوں. اجازت ہے نا؟ بالکل چھوٹی سی ایک بات سن لو. نور کرتے ہوئے نصرت انبیاء ایک عبد خدا کی جبی تک گیا. تب اسی عبد کو بھی اسی نور نے, جس عبد کی جبین میں گیا ندیم بھائی,
میں کہہ رہا ہوں اسی عبد کو بھی اسی نور نے ایک زمانے کا سلطان بھی کر دیا. بے شک یہاں بیٹھ کے داد نہ دینا، جشن جب تمام ہو جائے پھر رات کو بیٹھ کے ڈسیزن کرنا شوکت نے آج پڑھا کیا ہے. تب اسی عبد کو بھی اسی نور نے ایک زمانے کا سلطان بھی کر دیا، پھر وہاں سے چلا ایک شرف تک گیا. نور کا سفر پڑھ رہا ہوں، آدم سے یوں چلتا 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 انبیاء کی مدد کرتا کرتا ایک عبد خدا کی جبر تک گیا. تب اسی عبد کو بھی اسی نور نے ایک زمانے کا سلطان بھی کر دیا، پھر وہاں سے چلا ایک شرف تک گیا، اس کو کعبے کا نگران بھی کر. تو اب بھی نہیں سمجھا میں لفظوں کا سفر کر کے تجھے کہاں سے کہاں لے آئی، چلا کہاں سے ہوں، معدوم سے چلا ہوں معلوم تک آ رہا ہوں. بات کو سمجھ تو صحیح یار. پھر وہاں سے چلا ایک شرف تک گیا، اس کو کعبے کا نگران بھی کر دیا، پھر شرف سے صدف تک ہوا منتقل. پھر شرف سے صدف تک ہوا منتقل، ایک بی بی کو ذیشان بھی کر دیا. پڑھے لکھے دوستو، علم سننے والوں تھوڑا سا توجہ کرو. پھر شرف سے صدف تک ہوا منتقل، ایک بی بی کو ذیشان بھی کر دیا، نور بی بی کو لے آیا کعبہ تلک اور اظہار ایمان بھی کر دیا. یا رب انی مومنۃ دیکھا، نور بی بی کو لے آیا کعبہ تلک، نور بی بی کو لے آیا کعبہ تلک اور اظہار ایمان بھی کر دیا. نور کے نور کا ایسا جلوہ پڑا، خاص دیوار میں خاص در آ گیا. بس میری محنت کا رزلٹ ہے اور چھوڑا ممبر. نور کے نور کا ایسا جلوہ پڑا، خاص دیوار میں خاص در آ گیا. نور جس سے جدا ہو کے آیا تھا نا، آج صدیوں کے بعد اس کے گھر آ گیا. نور جس سے جدا ہو کے آیا تھا نا، آج صدیوں کے بعد اس کے گھر آ گیا. نور عظمت کو خالق نے دی یہ خبر. نور قدرت کی بات میں کر رہا تھا، نور عظمت کا حجابات پہ چھوڑا تھا میں. اب نور عظمت کون ہے، نور قدرت کون ہے، یہ فیصلہ تمہاری سماعت پہ چھوڑ رہا ہوں. نور عظمت کا کیا نام ہے، نور قدرت کا کیا نام ہے، یہ تمہارے معیار پہ چھوڑتا ہوں. تمہیں سمجھ آیا ہے کہ نہیں؟ نور عظمت کو خالق نے دی یہ خبر، جا ذرا نور قدرت کا دیدار کر. جاگو نا جاگو نا جاگو نا جاگو نا یار، آج تو میں تیرا مطلب پہ آ گیا ہوں نا، اپنی منزل پہ آ گیا ہوں. نور عظمت کو خالق نے دی یہ خبر، جا ذرا نور قدرت کا دیدار کر. تو شناسا بھی ہے اور پیاسا بھی ہے، میری جانب سے الفت کا اظہار کر. بولتے آؤ بولتے آؤ بولتے آؤ بولتے آؤ. نور عظمت کو خالق نے دی یہ خبر، جا ذرا نور قدرت کا دیدار کر. تو شناسا بھی ہے اور پیاسا بھی ہے، میری جانب سے الفت کا اظہار کر. اللہ نور عظمت سے کہہ رہا ہے تو میرا پیار ہے، وہ تیرا پیار ہے. تو میرا پیار ہے، وہ تیرا پیار ہے، بس پیارے اسے پیار سے پیار کر. یہ بھی میں آخیا سی کہ اسکول نہیں جانا. ہاں تو میرا پیار ہے وہ تیرا پیار ہے، تو میرا پیار ہے وہ تیرا پیار ہے، تو میرا پیار ہے وہ تیرا پیار ہے. جا پیارے اسے پیار سے پیار کر. تو میرا پیار ہے وہ تیرا پیار ہے. کھولنے لگا ہوں 10 مسدس اب تک پڑھ چکا ہوں، کھولنے لگا ہوں بات کو. اللہ فرماتا ہے تو میرا پیار ہے. نور عظمت سے کو خالق نے دی یہ خبر، جا ذرا نور قدرت کا دیدار کر. تو شناسا بھی ہے اور پیاسا بھی ہے، میری جانب سے الفت کا اظہار کر. تو میرا پیار ہے وہ تیرا پیار ہے، بس پیارے اسے پیار سے پیار کر. اللہ فرماتا ہے اس نے تیری نبوت کا کلمہ پڑھا، تو بھی اس کی ولایت کا اقرار کر. سارے بولنا مہربانی. احسان آپ کا، احسان آپ کا. بس اب پڑھوں ویسے پورے ملک. اس نے تیری نبوت کا کلمہ پڑھا، تو بھی اس کی ولایت کا اقرار کر. نور عظمت چلا، نور قدرت اٹھا. آج کی بات، نور عظمت چلا، نور قدرت اٹھا. خود خدا نے کہا واہ کیا بات ہے. نور عظمت چلا، نور قدرت اٹھا. نور عظمت چلا، نور قدرت اٹھا. خود خدا نے کہا واہ کیا بات ہے. عرش والوں سنو میرے انوار کی، فرش پہ آج پہلی ملاقات. مل کے آخری 6 مصرے، آخری 1 منٹ. حسین سے میں سلامت رکھے، راضی رہنا.
عرش والوں سنو میرے انوار کی، شکریہ آج پہلی ملاقات ہے۔ نور عظمت نور قدرت کی پہلی ملاقات، نور عظمت سے جب نور قدرت ملا تب کہا آج میرا وسیع آ گیا۔ نور عظمت کا اعلان، اور اسی پہ نمبر چھوڑ رہا ہوں، نور عظمت سے جب نور قدرت ملا تب کہا آج میرا وسیع آ گیا، آج سے مشکلوں پر بھی مشکل بنی، آج سے مشکلوں پر بھی مشکل بنی، اب میں تنہا نہیں ہوں اخی آ گیا۔ میں تو ترجمہ کر رہا ہوں سلطان النصیرہ کا، آج سے مشکلوں پر بھی واجعلنی من لدنک سلطان النصیرہ، آج سے مشکلوں پر بھی، اور یہ علماء بیٹھے میں پوچھنا ان سے، میں ٹوٹل گفتگو میں بس ترجمہ ہی کرتا چلا آیا ہوں مختلف حدیثوں کا، مختلف فرمان ائمہ کا۔ نور عظمت سے جب نور قدرت ملا تب کہا آج میرا وسیع آ گیا، آج سے مشکلوں پر بھی مشکل بنی، اب میں تنہا نہیں ہوں اخی آ گیا، سلسلہ ولایت مکمل ہوا، وہ ولی میں ولی یہ ولی آ گیا۔ اعلان کر رہا ہے نور عظمت، نور عظمت نے اعلان کیا سلسلہ ولایت مکمل ہوا، وہ ولی میں ولی۔ نور عظمت کیا ہے، نور قدرت کیا ہے، اب یہ تمہیں سمجھ آ چکا ہے۔ وہ ولی میں ولی، سلسلہ ولایت مکمل ہوا، وہ ولی میں ولی یہ ولی آ گیا۔ اب رسول اعلان کر رہا ہے گھر ہے اللہ کا، جھولی محمد کی ہے اور اس میں مقدس علی آ گیا۔ گھر ہے اللہ کا، جھولی محمد کی ہے، آخری شعر آج کی گفتگو کا نتیجہ، معدوم سے معلوم تک کا یہ سفر آپ کی دعا سے تمام ہوا۔ گھر ہے اللہ کا، جھولی محمد کی ہے اور اس میں مقدس علی آ گیا۔ اپنی مرضی سے بھی بولتے رہے ہو، اس شعر پہ میری ساری محنت کا نتیجہ ہے، یاد باندھ کے کہہ رہا ہوں، سمجھ آ جائے تو اس انداز سے بولنا کہ میں کرج کر کے پھر پورے ملک میں یہ بات، جو بات مشکل ضرور تھی مگر مشکل کشا کے ماننے والوں نے مجھے سہارا دے دیا، اب میں یقین رکھتا ہوں پورے ملک میں سنی جائے گی۔ سلسلہ ولایت مکمل ہوا، وہ ولی میں ولی یہ ولی آ گیا۔ گھر ہے اللہ کا، جھولی محمد کی ہے اور اس میں مقدس علی آ گیا۔ رسول اعلان کر رہے ہیں یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف۔ بس آخری شعر، اور احسان مانگا میں نے تم سے، ہاتھ باندھ کے کہا میں نے تم سے، میری پوری محنت 10 کے 10 مسدس 60 مصرے ضائع ہو جائیں گے اگر تم یہ سمجھ کے نہ بولے، دکھ لگے گا مجھے۔ اعلان کیا رسول نے یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، رزق ہیں وہ سبھی ہم سے جو دور ہیں۔ ہاں میں یہ بھی قرآن کا ترجمہ کر رہا ہوں، میں یہ بھی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ ہے پاکیزگی میں، میں کتنی آیتیں پڑھوں اور آپ کو بتاؤں کہاں کہاں سے کیا ترجمہ لیا میں نے۔ یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، رسول اعلان کر رہا ہے یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف۔ آل محمد رزق سے دور نہیں، جو آل محمد سے دور ہے وہ رزق ہے۔ یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، رزق ہیں وہ سبھی ہم سے جو دور ہیں، مجھ سے یہ اس سے میں، ہم سے وہ اس سے ہم۔ تیری مرضی یار، تیری مرضی یار، میں نے کہا تھا نا میرا 1 گھنٹہ ضائع ہو جائے گا اگر تو یہ بات۔ محمد اعلان کر رہا ہے یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، یہ ہے پاکیزگی میں میری 1000 مجال ہے، اتنے مشکل موضوع کو چھونا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، رزق ہیں وہ سبھی ہم سے جو دور ہیں، مجھ سے یہ اس سے میں، اس سے ہم سے وہ۔ رسول کہہ رہا ہے، آخری شعر پڑھ رہا ہوں، یہ ہے پاکیزگی میں ہمارا شرف، رزق ہیں وہ سبھی ہم سے جو دور ہیں، مجھ سے یہ اس سے میں، اس سے ہم سے وہ، بس خدا میں علی ایک ہی نور ہے۔